पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को अल-कादिर ट्रस्ट केस में गिरफ्तार कर लिया गया है। पाकिस्तान के तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया गया है। उन्हें रेंजर ने अल-कादिर ट्रस्ट केस में गिरफ्तार किया। ड्रामाई अंदाज में जो गिरफ्तारी हुई, गिरफ्तारी से चंद लम्हा पहले सूरत बहुत गैर मामूली सूरत है और इमरान खान की गिरफ्तारी की खबर आ रही है। आपको देखा हाल क्या हुआ जब इमरान खान को गिरफ्तार किया जा रहा था, उनके बाद से इस तरह से बात से देखा चलने वाले में सारा मुकाबला करने के बाद खुद वहाँ मौके पर क्या देखा जब इमरान खान को इस तरह से खबर करके ले तक और फिर हेलीकॉप्टर की परवाज़ों से ड्रोन कैमरे की सर्वेलेंस तक, ये सारे मनाजर यहाँ पर कुछ देर पहले देखे और यहाँ पर ओके जी। तो चेयरमैन पीटीआई इमरान खान आखिर ये हो क्या रहा है, किसका नुकसान कर रहे हैं, किसके पीछे है, जिसको पता भी नहीं कि उसके पीछे कितने लोग शहीद हो गए, बिला वजह की मौत मर गए, और काफ़ी लोग ऐसे जो अपने कामों से निकले हुए थे वो बिला वजह वो शहीद हो गए। क्या इमरान खान अपनी बेल करवाने जब जजेस के गेट से जा सकता है तो क्या वो अपील ये करेगा वहाँ पे? आप लोगों के लिए जो आप लोग निकले हैं वहाँ पे, मेरा वास्ता किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं है, मेरा वास्ता किसी से कोई नहीं है, ना मेरी किसी से कोई दुश्मनी है, पर सवाल ये है कि बिला वजह जिनकी जाने गई हैं उनका जिम्मेदार आखिर कौन? हम खुद ही हैं। हमारा पागलपन है कि हम अपने मुल्क का नुकसान किया, अपनी पाकिस्तान की आर्मी के खिलाफ गए, पाकिस्तान की आर्मी के खिलाफ बातें बोली, पाकिस्तान की आर्मी के खिलाफ नारे लगाए गए। किसको मौका देना चाह रहे हैं हम? एक तरफ से खान साहब कहते हैं कि मेरा इनसे कोई ताल्लुक नहीं, और दूसरी तरफ से जाहिर होता है कि इनका बिल्कुल ताल्लुक किस पार्टी से है, स्क्रीन पे आप देख सकते। दूसरा मेरा सवाल, जो शहीद हुए बिला वजह, जो प्रोटेस्ट में भी नहीं थे, क्या इमरान खान उनकी फैमिली को जजेस गेट से लाएगा, उनको वो रिलीफ दिलवाएगा जो खुद के लिए भाग दौड़ कर रहा है? ये आप लोगों के लिए नहीं है, ये मुल्क के लिए नहीं है, किसी के लिए भी नहीं है। खुदारा अपनी आंखें खोले, ये सिर्फ और सिर्फ अपनी जान बचाने की है। शीरी मज़ारी ने छोड़ा, शाह महमूद कुरैशी ने छोड़ा, आज फवाद चौधरी ने छोड़ा, बहुत से लोग और छोड़ेंगे। सबको पता है, सबको पता है, सबको पता है क्या हो रहा है, क्या होगा। पर खुदारा हम आवाम को ये सोचना चाहिए कि हम किसके पीछे लगे। सबसे पहले तो मेरा कहना ये है, जो सच्चा और असली मुसलमान होगा इस बात में मुत्तफ़िक होगा कि इसने जो दावे किए थे तौबा नौज़ बिल्लाह, जो कि आप स्क्रीन पे आप खुद देखें, जो गया मक्का मदीना, जितने हमारे लोग उम्रे पे गए, वैसे ये टाइम नहीं था उम्रे पे जाने का। मुझे उम्रा नहीं नसीब करता था, मुझे इमरान खान को देख लिया, मेरी दुनिया फतह हो गई। मैं समझता था कि अल्लाह मुझे भी एक मुश्किल वक्त से गुजार रहा है, मेरी तैयारी करवा रहा है, जिस तरह उसने नबी की तैयारी करवाई वो हमें सिखा रहा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया था, उसी का उम्मती खड़ा है, उसी का गुलाम खड़ा है, उसी पर मरेंगे। समझो नबी पाक के ऊपर मर गए हम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी, उनकी सीरत से आपको भी आजाद करूं। दुनिया के सबसे लकी पेरेंट हजरत अब्दुल्ला और हजरत आमना, जो उनको अल्लाह ताला ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे बेटे से नवाजा। दूसरे सबसे लकी पेरेंट शाहमुल्लाह ने अजीज शौकत खाना, जिन्हें अल्लाह ताला ने इमरान खान से नवाजा। जो अल्लाह ने 1,40,000 पैगंबर भेजे थे दुनिया में, इमरान खान इस सदी का पैगंबर बन चुका है। इतने बड़े दावे कि मैं अपनी ज़बान से बोल भी नहीं सकता। तौबा नौज़ बिल्लाह, कभी खुद को खुदा के साथ मिलाना, कभी खुद को हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराबर करना, इसकी हैसियत ही क्या है? उसके अलावा हमने जो भी किया, जिसका भी नुकसान किया, किसका किया, गौर से देखें, थोड़ा अक्ल से काम लें, सोचें समझें किसका नुकसान हो रहा है। क्या हम दूसरों को मौका दे रहे हैं कि वो जो चाह रहे थे हम उनको करके दिखाएं? एक तरफ बयान आता है कि इमरान खान ने ऐसा कुछ किसी को नहीं बोला, और दूसरी तरफ बयान आता है ये अपनी तकदीर बदलना चाहते हैं, आपको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। मैं फिर से कहता हूँ, जितना मैं कर सकता था मैंने किया अपने मुल्क के लिए। मैंने किसी पे एहसान नहीं किया, अल्लाह ने दिया मुझे इतना ज़्यादा, मेरी जिम्मेदारी थी कि मैं अपनी कौम के लिए कुछ करूँ। अब मैं चाहता हूँ कि अब सब पूरा जोर लगाएं अपनी जिंदगी बदलने के लिए।
اس کو اپنی جنگ سمجھنا، میری جنگ نہیں ہے، صرف ملک کی جنگ ہے۔ دوسرا بیان آتا ہے خان صاحب نے پاکستانی عوام کے لیے مجھے ایک پیغام دیا ہے اور انہوں نے کہا بینو انہی الفاظ میں آپ نے بتانا ہے۔ اس نے کہا ہم نے ان کو بتایا کہ اس طرح قوم نکلی ہے، سڑکوں پہ ہیں، آپ کی گرفتاری کی مذمت ہو رہی ہے۔ اس نے کہا قوم کو یہ بتا دیں کہ مارشل لا لگے یا عاصم لا لگے، آپ لوگوں نے ڈٹ کے کھڑا ہونا ہے رول آف لا کے لیے۔ پھر کچھ آڈیو لیکس ہوتی ہیں جیسے کہ آپ سن سکتے ہیں، کسی سے کوئی ڈکی چھپی نہیں ہے۔ ہاں مسرت ہلو، سچویشن کیا میں ان کو پہنچ کے میسج سر جی سر میں نے میسج پہنچایا ہے، ادھر ہم ہائی کورٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم یہ کہہ رہے ہیں ہم نہیں جائیں گے کسی صورت بھی خان صاحب کو پروڈیوس کریں۔ نہیں لیکن وہ خواجہ حارث ہے وہاں جو جی خواجہ حارث، سلمان صفدر دونوں میرے ساتھ ہیں، میں ان کے ساتھ بیٹھی ہوں۔ یو وانٹ ٹو اسپیک، میں آپ کی بات بھی کرا سکتی ہوں۔ نہیں میں صرف ان سے پوچھ رہا ہوں کہ ایک اعظم ساتھی سے یہ بھی ضرور بات کرو کہ سپریم کورٹ میں بھی اس کے اوپر وہ کریں، کیونکہ یہ تو بالکل جو انہوں نے کیا ہے یہ تو بڑا میلیفائڈ ہے۔ ہاں جی بالکل بالکل سر، ہم تو اعظم ساتھی کا کہنا ہے جی سر ہم بے فکر ہو جائیں۔ ہم تو یہ نہیں، یہ کیا کر رہا ہے یہ جو چیف جسٹس ہے؟ یہ تو آرڈر لیتا ہے ان سے۔ ابھی اس نے نیب والے آئے، فلانے آئے، تو ہم نے کہا ہے کہ جی ابھی اب سلمان صفدر صاحب کو میں ان کے بالکل سامنے کھڑی ہوں کہ بھائی آپ ان کو کہیں کہ کورٹ میں پروڈیوس کریں، ہمیں کورٹ میں لے کے آئے۔ خواجہ حارث صاحب اور ان کے میں بالکل ساتھ بیٹھی ہوں کہ کورٹ میں پروڈیوس کریں نا، ہم نہیں ایسے جا سکتے، ہم کورٹ کے اندر ہی موجود ہیں جس یہ جج کے پاس آپ کا لگا ہوا چیف جسٹس کے پاس کیس۔ نہیں لیکن یہ تو ان سے آرڈر لیتا ہے، وہ اعظم سے بات کرو دوسری طرف ادھر، ابھی اعظم سے ضرور کہنا۔ اوکے سر، اپنا خیال رکھیں۔ مجھے پتہ ہے سب تک پہنچ گئی ہوگی، پر میرا بتانے کا، بولنے کا، ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ خدا را اپنے بچوں کا، بڑوں کا خیال رکھیں، اپنے ملک کا خیال رکھیں، اپنے ملک کی شان اس کا خیال رکھیں، اس کی عزت کا خیال رکھیں، اس کو خدا را ایسے اچھالا نہ جائے، ورنہ اس سے کیا انجام ہو سکتا ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہم دوسروں کو موقع دے رہے ہیں، اسکرین پہ آپ پڑھیں، دیکھیں کیا کیا بول رہے ہیں۔ تو کیا آپ لوگوں کو خوشی ہوئی؟ یہ سب کرنے سے آپ سب کو کیا ملا؟ جو پروٹیسٹ میں تھے، خدا را اس نے تو اپنی جان چھڑوا لی کہیں اور سے، وہ آپ لوگوں کو پتا ہے، سب کو پتا ہے۔ اس پروٹیسٹ سے کچھ بھی نہیں ہوا، پر نقصان کس کا ہوا؟ نقصان کس نے کیا؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیوں ہم اتنے، ہماری آنکھوں پہ پٹی باندھ دی گئی ہے؟ کیوں ہم اتنے ہپنوٹائز ہو گئے ہیں؟ کیوں ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ ہمیں کیا کرنا ہے؟ وہ والے لیڈرز نہیں رہے، ان کو صرف اپنی جان کی پڑی ہے، ان کو صرف اپنی حد تک کا مطلب ہے۔ خان صاحب کو اتنا پتہ نہیں ہوگا کہ ان کے اپنے کارکن کتنے شہید ہوئے ہیں، کسی کو بھی پتہ نہیں ہوگا۔ بلا وجہ انہوں نے اپنی جانیں گنوا دی، بلا وجہ پاکستان کو اتنا نقصان، بلا وجہ اپنے ملک کا نام خراب کرنا، بلا کسی چیز کے اپنے ملک کو اتنا بدنام کرنا کہ جو بڑی مشکل سے سیٹ ہونے جا رہا تھا، باہر سے لوگ آ رہے تھے، بلاگز بنا رہے تھے، ہم نے ان کو دکھا دیا کہ ہم ایسے ہیں اور ایسے ہی رہیں گے۔ یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیے، اس میں کھلے عام انکل دھمکیاں بھی دے رہے ہیں اور خوش ہو کر جیسے بڑا انہوں نے کوئی کام کیا ہو بتا رہے ہیں کہ میں نے یہ کیا۔ میری شکل دیکھ لو، عاصم منیر، یہ چوکی میڈل جلائیے، یہ چوکی میڈل جلائیے، پاکستان کی فوج سے محبت کرتا تھا۔ میرے بھائی، اگر آرمی بارڈر سے ہٹ گئی نا، آپ لوگوں یہ ہٹ جائے گی۔ تھوڑا سوچیں سمجھیں، خدا را اللہ کے واسطے اپنے بچوں کا مستقبل بنائیں، اپنے بڑوں کو سکون دیں، نہ کہ ان کو مزید تکلیفوں میں ڈالیں۔ سارے سیاستدان آپس میں ملے ہوئے، ہر کوئی ملا ہوا ہے آپس۔ ہم عوام کو بکھیرا گیا ہے، انگریزوں کا قانون ہے ڈیوائڈ اینڈ رول، تو سمجھیں، کو الگ کرو اور پھر ان پہ حکومت کرو۔ خدا را اس بات کو سمجھا جائے۔ اور ابھی جو نقصان ہوا ہے، ویسے ہی ہمارے اوپر اتنا قرضہ ہے، اور جو نقصان ہوا ہے اس کا ذمہ دار کون؟ اب ہم اپنے ملک کو واپس صحیح کریں یا قرضہ اتاریں؟ کیا کریں؟ کسی کو اتنی اچھی کوئی ٹریٹمنٹ نہیں دی گئی، کسی بھی پولیٹیکل لیڈر کو ٹریٹمنٹ نہیں دی گئی۔ آخر ملک میں ہو کیا رہا ہے؟ تھوڑا سوچیں، ہوش جذبات سے نہیں، اپنے ملک کا دفاع کریں، اپنی آرمی کے ساتھ کھڑے رہیں۔ وہی آرمی ہے جس
जिसने कई जंगों में आपको बचाया कि आप अपने घरों में महफूज हैं। मुल्क की हमदर्दी के लिए ये वीडियो बनाई कि अल्लाह आपको समझ दे, सीधी राह पे लाए और हकीकत को पहचान। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अदलिया से भी यही गुजारिश है कि अगर VIPs को ये ट्रीटमेंट दी जाती है तो आम आवाम ने क्या कसूर किया है। अगर देखा जाए तो मुल्क में VIPs से ज्यादा आम आवाम के राइट्स है, पर हमें अपने राइट्स नहीं बताए जाते, हमसे छुपाए जाते हैं। थोड़ा समझें और अपने हक के लिए सच के और हक के साथ खड़े रहें। अल्लाह आपका हम सबका हामी और नासिर हो। अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। अल्लाह हाफ़िज़।